बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं गौहर भट्ट सियासत के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। खबर यह है कि अब कोई नहीं बचेगा, एक बड़ा क्रैकडाउन होने जा रहा है। ये कब होने जा रहा है और केड़ा केड़ा इसकी जो है वो पकड़ में आएगा, ये मैं आपके साथ शेयर करूँगा। मगर उससे पहले मैं आपसे गुजारिश करूँ कि पाकिस्तान के अंदर बसे हुए गैर कानूनी तौर पर मुकीम यानी इलीगल जो यहाँ पर गैर मुल्की रह रहे हैं, उनको अगर पाकिस्तान ये कहता है, पाकिस्तान की हुकूमत ये कहती है कि भाई जाओ अपने घर, ताड़े अमन हो गया, ये आप अपने दिल पे हाथ रख के बताएं किस हद तक गलत बात है या किस हद तक गैर इंसानी बात है। मुझे समझ नहीं आ रहा कि ये जब से पाकिस्तान की हुकूमत ने ये फैसला किया है, देर आए दुरुस्त आए वाली बात है आपस की। मैं सच्ची गल है जी मैं विचों समझना ढिडों कि अफगानियों को इतने बुलाना ही नहीं सी चाहिए। हमें उस अफगान वार जो कि रशिया और अफगानिस्तान के वार लॉर्ड्स के दरमियान थी, वो चुक के अपने घर ले आनी नहीं सी चाहिए। सानू उस पराई अग छाल मारनी नहीं सी चाहिए। ये तो जनरल ज़िया ने यह सारी कार्रवाई की थी क्योंकि उसने पाकिस्तान के अंदर एक उस वक़्त के सबसे मकबूल तरीन लीडर जुल्फ़िकार अली भुट्टो की हुकूमत का तख्ता उल्टा, और तख्ता उलट के वो बड़ी बेशर्मी के साथ उसने कहा कि मिस्टर भुट्टो की हुकूमत ख़त्म कर दी गई है। मुझे आज तक ना उनका वो क्लिप जो PTV के ऊपर चला था वो अभी भी आपको YouTube पे मिल जाएगा, आप सुन लें। मिस्टर भुट्टो की हुकूमत ख़त्म कर दी गई है और जनाब इंसानी को मुअत्तल करते गए ने, यानी ये सारी बातें वो इतने स्पॉट लहजे में और सर्द यानी उनकी आवाज़ थी, चेहरा बिल्कुल इंच थी जिस तरह कोई ना कम से कम कोई इंसान नहीं बैठा हुआ, इस तरह की बातें कर रहा था वो। तो उसने ये किया था। अब उसको ज़ाहिर है कि दुनिया की तरफ से जो फर्स्ट वर्ल्ड था ऊपर ऊपर इसी में, ठीक है, लेकिन मुखालफत का सामना था उस वक़्त, क्योंकि दुनिया जो थी वो टू पोलर थी, यानी एक तरफ रशिया था दूसरी तरफ अमेरिका सी, तो वो जरा ना किलकिलियान ऐसी कला अमेरिका की मर्जी ना सारा कुछ नहीं सी हो रहा। उसने यह किया कि जरा अमरीका और वैस्ट सी उसकी झोली च बहन ली, पाकिस्तान को एक ऐसी आग में धकेल दिया अफगानिस्तान की जंग में जिसमें आज तक पाकिस्तान जो है ना सर वो झुलस रहा है। मैं बिल्कुल ये बात अपने तमाम तर जो मेरा नॉलेज है या जो मेरा शऊर है और जो मेरा तजर्बा है उसकी बुनियाद पर, मैं बुनियाद पर ये सारी बात आपसे कह रहा हूँ कि आज पाकिस्तान जिस मजहबी अस्करियत पसंदी, जिस इंतहा पसंदी का शिकार है और ए जेड़े थ्रेट्स ने सानू बाकायदा तौर पर यानी दहशत गर्दी के हवाले से, ये सारे के सारे जनरल ज़िया दे लाए बूटे और उसकी गलत पॉलिसीज़ का नतीजा है जिसकी वजह से पाकिस्तान आज तक इसको भुगत रहा है। फिर जनरल मुशर्रफ आए, उन्होंने इसको यू टर्न लिया इस पॉलिसी के ऊपर, और वो भी अपनी ज़ाती इक़्तिदार के लिए लिया, ठीक है। तो यहाँ पर जो फैसले ज़ात के गिर्द घूमते होते हैं ना, फिर वो कौमें पर मुसल्लत होते हैं, तो फिर कौमा भुगतती हैं अगर रजिस्टरिंग करती। बाहर अब ये एक दूसरी बहस की तरफ बात चली जाएगी, मगर मैं कहता हूँ कि चले अच्छा हुआ कि देर आए दुरुस्त आए, मतलब उनको कह दिया कि भाई तुम हूँ अपने घर जाओ, लेकिन ये किन्हें कह रहे हैं अपने घरों में जाए? ये सारे अफगानिस्तान के जो हमारे मजलूमीन हैं उनको नहीं कहा जा रहा, जिन्हें इतने मजलूम बन के बैठे उन्होंने नहीं किया जा रहा। यार लाहौर शहर नहीं, तुम टुर जाओ, आप शालमी चले जाए, आप सर क्या कहते हैं मोची दरवाजे चले जाओ, आप पार्टी के अंदर चले जाओ, आप जहां दिल करता चले जाए। जो बिल्डिंग बिक रही है सर वो अफगानिस्तान के रहने वाले लोग खरीद रहे हैं। 10 लाख की अगर कीमत है तो कहते हैं साढ़े 50 लाख लवो। प्रॉपर्टी के रेट से उन्होंने आसमानों में पहुंचा दिया। बंदा पूछे इन्हों को पैसा था इन्ना आया कितों? अच्छा, अब वहां से तो आते हैं लुटे बुटे कि हाय हाय मर गए, इतने भाई इन्हों को पैसे नहीं मुकते। ये कहाँ से ये सारा कुछ हो रहा है? ये बड़ा एक बाकायदा अगर इस पर स्टडी करेंगे तो भाई ना अखा जड़ियाँ ताड़ियाँ फैल जाएंगियां। इन्ने रुपये ने, अच्छा देंगे कैश, बैंक ट्रांजेक्शन्स नहीं करेंगे क्योंकि इनके अकाउंट खोल ही नहीं सकते। इसलिए नहीं खुल सकते क्योंकि ये जो हैं एक तो इलीगल मनी है, दूसरे ये खुद इलीगल है। जिनको पाकिस्तान की हुकूमत कह रही है कि आप वापस चले जाएं, वो अफगान महाजिरीन को नहीं कह रही कि आप वापस चले जाएं। वो लीगली जो यहां पर रजिस्टर्ड लोग हैं उनसे नहीं कह रही। वो 45 लाख बंदा वखरा है,
جو افغانستان کا ہمارے زمین کے اوپر ہمارے ملک کے اندر بسا ہوا ہے، ان کو کوئی نہیں کہہ رہا. یہ صرف ان 17 لاکھ لوگوں کو کہا جا رہا ہے جو پاکستان میں غیر قانونی طور پر مقیم ہیں کہ پاجی تسی واپس چلے جاؤ. اچھا، اب اس کے اوپر جو ہے نا ہمارے کچھ دانشور، اور میں بالکل ان کو یہ نہیں کہوں گا کہ وہ کوئی یعنی بدنیتی کی بنیاد پر یہ باتیں کر رہے ہیں، وہ یہ جو اس پالیسی کے اوپر تنقید کر رہے ہیں وہ اپنے طور پر اپنی تمام تر سچائیوں کے ساتھ ہمدردی میں یہ باتیں کر رہے ہیں. لیکن پائے نا ہمدردی پاکستان نہ پہلے کرو. تہاڈی میری مہربانی، اتنے جڑا 25 کروڑ انسان واسطے ہے نا وہ تہاڈا سکا بھرا ہے. ٹھیک ہے، مطلب جڑے نا اپنا ماسی دے پتر وہ بعد چ آندے، سکا بھرا پہلے آندا. پائے تہاڈی بڑی مہربانی. اور ویسے بھی اگر دیکھیں تو جو پاکستان کے اندر بسنے والے لوگ ہیں نا ان کے ساتھ ہمارا تعلق ہے. ہمارے جو یعنی جو پشاور کے رہنے والے ہیں اور وہ بھائی ہیں ہمارے سر، جو کوئٹہ کے رہنے والے ہیں وہ بھرا ہے میرا. لیکن اگر میں یہ کہوں گا جڑا کوئٹہ دے پرلے پاسے بارڈر کراس کرے ایران ہی وسیا ہے وہ بھی بھرا ہے، وہ بھرا ہے پر دور دا. ٹھیک ہے، میرا فرسٹ جو مینوں کھچ پے گی نا وہ جوڑی کوئٹہ دے کوئی معاملہ ہوئے گا تو وہ دی پے گی، وہ میں تہران جو ہونے والے معاملے دی نہیں پے گی. یہ ایک بالکل نیچرل بات ہے. ٹھیک ہے، سو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ وہ جو دانشور ہے نا ان سے میری گزارش یہ ہے کہ جھوٹو جھوٹ چتالی پروپیگنڈے کا شکار نہ ہو. مہربانی یہ کریں. مثلا ایک آرٹیکل چھپا، کہا گیا کہ جناب جو ہے نا بھیڑ بکریوں کی طرح افغانستان کے جو ریفیوجیز ہیں ان کو واپس دھکیلا جا رہا ہے. کم آن یار، اب تک کی جو میں آپ کو آفیشیل فگر دینے لگا ہوں 3,27,000 ٹوٹل بندے جو ہے نا وہ اب تک بارڈر سے دوسری طرف گئے، جس کا مطلب ہے 5,000 بندہ تقریباً روز کا بنتا ہے جب سے یہ پالیسی لاگو ہوئی. اور روٹین کے اندر میں بتاؤں 15 تو 20,000 بندہ افغانستان تو آندا ہے روزانہ، اور 15 تو 20,000 بندہ اب واپس چلا جاتا ہے. یہ روزانہ کی بات کر رہا ہوں چمن بارڈر کی. یہ اس سے پہلے یہ سارا ہو رہا تھا. یہاں سے صرف 5,000 بندہ کم از کم، اور وہ تمام جتنے بھی کراس کرنے والے پوائنٹ ہیں، تورخم ہو، چمن ہوئے، ادھر ادھر جتنے بھی پوائنٹ ہیں انہوں نے سارے تو پوائنٹ صرف ٹوٹل سب کی گل کر رہے ہیں تے 15-20,000 بندہ تے میں ایکو پاسے کا دس رہا تھا نو. ٹھیک ہے، آپ تورخم پہ مجھے جانے کا اتفاق ہوا ہے، یہ مجھے نہیں پتا ان میں سے کہ دانشور کے بھائی تورخم بارڈر پہ گیا کہ نہیں گیا. میں گیا ہوں تورخم بارڈر کے اوپر، اور میں تبھی گیا تھا جب یہ افغانستان میں عمران خان کے دل دے جانیاں دی حکومت نہیں آئی سی طالبان دی. اس وقت وہاں پر ظاہر ہے کہ بہت زیادہ خبریں بڑھیں سن ہیں جی، گرما گرم. تو میں وہاں پر گیا ہوا تھا تورخم بارڈر کے اوپر. میں دیکھتا، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا جس طرح سے لوگ وہاں سے جوک در جوک آ رہے تھے اور جس طرح سے ادھر واپس جا رہے سن. ٹھیک ہے، یعنی میں نے کہا یار آ بھی رہے جا بھی رہے کہ ٹریڈ کر رہے ہیں، ادھر سے چیزیں لا کے ادھر بیچتے، ادھر سے لے جا کے ادھر بیچتے. تو ابھی یہ رک جائے گا سلسلہ کیونکہ طالبان اپنی پالیسی دے گی. پھر انہوں نے پالیسی جو دی وہ ایک الگ بات ہے، لیکن یہ روٹین کی بات ہے. بہرحال میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ کوئی بندہ یہ نہیں کہہ رہا ان سے کہ جناب آپ جڑا نا ایتھوں تانوں سی فوری طور سے چھڑ جو پراپرٹی. اچھا یہ ایک اور پروپیگنڈا پراپرٹی سے یاد آ گیا کہ جناب انہوں نے کہا جائے 30 دن کے اندر اپنی پراپرٹی بھیج دو. یار جو بندہ انلیگل ہے وہ تو پاکستان میں پراپرٹی رکھ ہی نہیں سکتا. آپ خود سوچیں، فرض کریں آپ انگلینڈ میں ہیں، امریکہ میں، فرسٹ ورلڈ میں چلے جاتے ہیں نا، چھڑ دیتے ہیں ساڈا تھرڈ ورلڈ، اے شودراں دے علاقے چھڑ کے دنیا دے برہمناں دے علاقے چلے جانے ہیں. سرے میں جا کر آپ پراپرٹی خریدتے ہیں، آپ وہاں پر یعنی انلیگل رہ رہے ہیں، آپ کا سٹیٹس ہی کوئی نہیں ہے، آپ پراپرٹی خرید سکتے ہیں وہاں پہ. اور اگر کسی کو پتہ چل جائے کہ آپ انلیگل رہ رہے ہیں، کیا آپ کو کوئی وہاں پہ رہنے دے گا؟ مجھے اس کا جواب دے دے جتنے بھی دانشور بیٹھے ہیں. اچھا انگلینڈ کو چھوڑ دیتے ہیں، سویڈن چلے جائیں، ناروے چلے جائیں، سوئٹزرلینڈ چلے جائیں، دنیا کا کوئی ملک چوز کریں سر جو اپنے ملک کے اندر غیر قانونی طور پر لوگوں کو رہنے کی اجازت دے گا. وہ کہ پے رہو، چلو چھٹو چھٹو پے رہو، کوئی نہیں دیتا. ہوتا ہی نہیں دنیا میں ایسا. اے صرف ساڈے ہی ملک سی.
ਜਿਹੜਾ ਸਾਰਾ ਭਾਰ ਚੁੱਕ ਕੇ ਬੈਠਾ। अब ਅਸੀਂ ਕਿਹਾ ਭਾਈ ਤੁਸੀਂ ਜਾओ, ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਤੁਸੀਂ अपने घर खुश रहो, सुकून हो गया, अमन हो गया, जाओ वहाँ पे। अच्छा कहते जी वहाँ पे जाएंगे वो तो हैल है, वो हैल ਤੁਹਾਡਾ ख्याल ਉੱਥੇ पहले 4.5 करोड़ 45 लाख बंदा 45 मिलियन बंदा सॉरी वहाँ पर रह रहा है अपना क्या कहते हैं अफगानिस्तान में। वो सारा दोज़ख ही रह रहे हैं, जहन्नम ही रह रहे हैं। तो मैं गुजारिश सिर्फ ये करना चाहता हूँ कि यार अगर एक पॉलिसी बड़ी मुश्किल ना ठीक आई गई है तो प्लीज़ अपने मुल्क का पहले ख्याल करो यार, अपने भरावां दा पहले, भैणां भरावां दा, बच्चियां दा, हमारी नस्लें जो है ना उनका हमें पहले सोचना चाहिए। इन्होंने नहीं सोचा, बिल्कुल ठीक बात है, मैंने जनरल ज़िया, मुशर्रफ, इन सब के नाम इन्होंने नहीं सोचा, फैज़ ने नहीं सोचा, वाजपेयी ने नहीं सोचा, तो हमने उनकी, मैं सबसे फोर फ्रंट पे खड़े हो गए उनकी इस पॉलिसी की मुखालफत करता रहा हूँ, मैं आज भी करता हूँ। अब अगर कोई बंदा इसको ठीक करना चाह रहा है तो उसको ठीक करने में मदद करे, तुसी रुकावटा पाई जा रहे हो, इंसानी हकूक के इशू करी जा रहे। इंसानी हकूक के इशू विद इन लिमिट्स ऑफ द लॉ ऑफ द लैंड हो सकते हैं। हाँ कुछ ऐसी चीज़ें होती कोई बंदा बिल्कुल ही, मैं नहीं फर्ज करेगा कोई बंदा जो है वो इल्लीगल रह रहा है मगर उसको हेल्थ की ज़रूरत है, हेल्थ केयर चाहिए उसको, ठीक है, उसकी ज़िंदगी पे बनना ही है, बिल्कुल उसकी मदद करनी चाहिए, ठीक है। खुराक का इशू है, खुराक देनी चाहिए, ये जितने काम है ये बिल्कुल करने चाहिए। मगर यार इल्लीगल लोग ने इन्होंने जान दे वापस, ताड़ी मेहरबानी। खैर मैं आपसे गुजारिश करूँ कि अब इसकी आड़ में जो हो रहा है वो ये हो रहा है कि नस नस के भज भज के यूथिया सारे कख नहीं पता इन्होंने यूथिया नूं कि रेफ्यूजी कौन होता है और इलीगल जो यहाँ पे रह रहे हैं वो कौन होता है। इतने बेचारे हाइब्रिड बच्चे, ठीक है, वो कंध से किसी ने वाही उत्थों टुर पे ने, ना इन्होंने माशरत का पता है, ना मीशत का पता है, ना सियासत का पता है, बस जबान दराजी आती बकवास का पता है। वो जनाब एडी ज़बाना कट के जेडे बाहर बैठे ने पाकिस्तान से भाग गए हुए हैं वो भी, और जो यहाँ पर बैठे हुए हैं वो भी लुक लुक आ गए, मतलब रोज़ाना की बुनियाद पे ना ऐसे ट्रेंड चलाएंगे, इस इशू के ऊपर भी खेल रहे हैं और फौज के ऊपर हमले करते हैं, बढ़ चढ़ के फौज के ऊपर हमले करते हैं। अभी आप ये देखिए कल या परसों, कल शायद मुलाकात हुई है, आर्मी चीफ ने उलमा कराम को बुलाया हुआ था, मुलाकात की थी। वैसे वो पता नहीं क्यों बुलाया, मेरी समझ नहीं आया क्यों बुलाया, लेकिन चले बुलाया था और वो जनाब उनके साथ मुलाकात हुई। और जनाब एक प्रोपेगेंडा करना शुरू कर दिया कि जनाब ये जो है उन्होंने, यूथियों ने प्रोपेगेंडा किया कि जनाब वो बुलेट प्रूफ वाल के पीछे खड़े हो गए आर्मी चीफ ने मुलाकात की। यार कम ऑन प्लीज़, और झूठ बोलने की कोई हद होंगी यार, को थोड़ी जी शर्म कर लो, को थोड़ी जी हया कर लो। जिस जगह पे आर्मी चीफ की मुलाकात होती है भाई उत्थे तुहाडा ख्वाब ख्याल नहीं पहुंच सकता, ठीक है, तो उत्थे जिहड़ा भी जाएगा ना वो मुकम्मल सफाई सुथराई तो बाद पहुंचेगा। मतलब कोई अक्ल के किसी पैमाने पर तो रख के बात करे ना। अच्छा अब इनके खिलाफ ना यानी मतलब ओवरऑल जो भी आर्मी के ऊपर जिस तरीके से ये लोग यानी जो भी मैं समझता हूँ कि सियासी मकासद के असूल के लिए आर्मी के चीफ के ऊपर और ओवरऑल अदारे के हवाले से बकवासियत का सिलसिला जारी रखा हुआ है, उनके खिलाफ एक बाकायदा क्रैकडाउन मैं आपको बताने लगा हूँ कि अगले 2-3 रोज़ के अंदर शुरू होने लगा है। और उसमें जो लोग पाकिस्तान से बाहर बैठ के, मैं नाम नहीं लेना चाहता उन लोगों के क्योंकि फिर ज़ाहिर है कि एक सारे जानते हैं वैसे यार, मतलब कौन नहीं जानता आदल राजे नूं, वैसे गल कर रहे हैं, लेकिन अदरवाइज जितने हैं अपना लोग बाहर बैठे हुए उनके रेड वारंट भी निकले जारी करवाए जाएंगे और पूरा एक ऑपरेशन जो है ना वो लॉन्च किया जाएगा। यहाँ पर उनके पासपोर्ट्स कैंसिल किए जाएंगे, उनकी जो ट्रैवलिंग डॉक्यूमेंट्स हैं जिसके ऊपर वो जितने जितने बैठे रहे उतने स्टक होकर रह जाएंगे बाकायदा तौर पर, ठीक है, क्योंकि अब जो है ना वो बर्दाश्त वो मुक गई है, चीज़ां जड़ियाँ ने वो समझो बाहर हुई पई ने, लिहाजा अब इनको आहनी हाथों से निमटने का फैसला किया। ये एक खबर है जो मैं आप तक पहुँचा रहा हूँ। अच्छा अब इस खबर के बाद
یا یہ جب کام شروع ہوگا تو پھر بڑیاں چیخاں بجنیاں کہ ہائے ہائے بولنے پر یہ ہو گیا، ہائے ہائے آزادی اظہار میں کچھ ہو گیا. بھائی میں سچی بات ہے آزادی اظہار کا میں نے فرنٹ پہ رہ کے لڑائی لڑی ہوئی، لک کے نہیں گھر بہ کے نہیں لڑی ہوئی. 90% لوگ جو ہے نا وہ اتنے ہوں آ گیا نا موبائل تے موبائل تے پتہ نہیں جتوں مرضی کھچو کوئی ملیہ سے بیٹھ کر اتنے لکھ دے لاہور یا اسلام آباد تے تسی جو مرضی ٹویٹ کر دے رہو. ہم نے فرنٹ کے اوپر کھڑے ہو کے سامنے آزادی اظہار کے نعرے بھی مارے ہوئے ہیں اور باقاعدہ سٹرگل کی ہوئی. تو میں اس کا قائل ہوں، ٹھیک ہے. لیکن آئین کا آرٹیکل 19 پڑھ لو، اور نہ پڑھو تاڑی بڑی مہربانی، سارے نو میرا مشورہ ہے. اب میرا اس پہ کچھ اعتراضات ہو سکتے ہیں، میرے تحفظات ہو سکتے ہیں. میں بارہا کہہ چکا ہوں، میں نہیں سمجھتا کہ 62 63 جیسی جو باتیں ہیں آئین کے آرٹیکل، یہ اس طرح کی چیزیں ریاست کے معاملات ہونے چاہیے. یہ ریاست کو ان سے ماورہ ہونا چاہیے، میں یہ سمجھتا ہوں. لیکن جب تک وہ آئین کا حصہ ہے مجھے اس کو فالو کرنا ہے بھائی. میں اس سے باہر نہیں جا سکتا. اگر میں اس سے باہر جاؤں گا تو میں کسی اور کو کیسے کہہ سکتا ہوں کہ بھاجی تہاڈا تے کام ہی نہیں سیاست 'ਚ منہ مارنا، تسی کیویں آ گئے سیاست دے وچ. لہذا جو آئین کے تحت رہ کے چیزیں ہیں نا سر وہی کرنی. اس سے باہر جان والی کہانی جڑی نا وہ اس کی سپورٹ نہیں ہو سکتی. فرینکلی اس پر کسی کو اچھا لگے کسی کو برا لگے، لیکن بات ایسے ہی ہے. آئین پاکستان مقدم ہے، میں کل بھی کہتا تھا مقدم ہے، میں آج بھی کہتا ہوں مقدم ہے، میں کل بھی کہوں گا مقدم ہے. اس پر عمل ہوگا چیزیں آگے بڑھیں گی. آئین پاکستان میں کچھ مسائل، کچھ خرابیاں، کچھ ایسی باتیں جو آؤٹ ڈیٹڈ ہو گئی ہیں، ایسی چیزیں جن کو نہیں ہونا چاہیے، بالکل ایسی چیزیں موجود ہیں. اس پر بحث ہونی چاہیے. پارلیمنٹ نہیں الیکٹ ہو کے اس کو امینڈ کر لے، اس میں نئی ترامیم لے آئے. باڑ ترینڈ کٹ دیو. پارلیمنٹ سمجھتی ہے نکالنا ہے نکال دیں، پبلک کو آئین پڑھنے کے لیے دیں، وہ اتنے بحث ہوئے، پریشر آئے پبلک کا، پارلیمنٹ کے اندر سیاسی جماعتیں آئیں، اس حساب سے دیکھ کر فیصلے کریں. لیکن جب تک جس حالت میں بھی آئین موجود ہے نا بھائی، اس کی پاسداری کرنی پڑے گی. اور یہ پاسداری صرف میں نہیں کرنی، 25 کروڑ انسان جو اس ملک کے شہری ہیں ہر ایک پر لازم ہے، واجب ہے. کوئی نہیں کہہ سکتا کہ میں نہیں مانتا اس گل. گھر چ کہہ لو بڈھی نو کہ میں نہیں مانتا. پبلکلی نہیں کہنا چاہیے، کیونکہ چیزیں جو ہیں وہ آئین کا احترام. اگر آئین کے لیے جو جدوجہد کرنے والے ہیں، جمہوریت کے لیے جو جدوجہد کرنے والے ہیں، قانون کی سربلندی کے لیے جدوجہد کرنے والے ہیں، وہ نہیں کریں گے احترام، تو پھر باقیاں تو تسی کی توقع رکھو گے. تو میرے پاس جو میرے خیالات تھے اور جو معلومات تھی وہ میں نے کہا آپ سے ذرا شیئر تے کرا. چھوٹی دا دن نے گا تو ایک ہی روزہ کلکل پائی ہے جناب کہ افغان بھائیوں کے ساتھ بڑا ظلم ہو گیا. تو جو میرے خیالات تھے وہ میں نے آپ تک پہنچا دیے. اب دوستوں سے درخواست ہے آپ کمنٹ ضرور کریں مگر ذرا تہذیب کے ساتھ. فی الوقت اتنا ہی، ملتے اگلے ولاگ میں.